अबे जल्दी बता, सनिया को अच्छी लगती है? नहीं, हाँ या ना? छोड़ दूँ सनिया को या जान से मार दूँ? जल्दी बता, सर नहीं लाए। सनिया को छोड़ दूँ, जान से मार दूँ? पूछ इसको। सनिया को छोड़ दो, जान से मार दे, जवाब दो सनी मिला, जवाब दो, जवाब दो, छोड़ दो, छोड़ गुस्से से बोल दो। कुत्ते का बच्चा। एक शर्त पे छोड़ूंगा, तू तंग नहीं करेगा? अबे साले सर हिलाएगा, जान से मार दूंगा। छोड़ बड़ी बड़ी आंखें करके बोल। दूंगा, छोड़ देगा? अच्छा पकड़ा कहां से था? कितने टाइम पहले पकड़ा? जल्दी बता। बात नहीं करेगा तू मेरे से? 4-5 दिन पहले। बाबा यार, इसने देखो 4-5 दिन पहले पकड़ा है, ठीक है? अच्छा तूने तकलीफ है क्या क्या दी है सनिया को? जल्दी बता। उसका सीना बंद कर दिया, और क्या तकलीफ दी है? जल्दी बता। बात नहीं करेगा इसको बोल, पेन लगा उंगली में इसके, पेन तकलीफ तो थोड़ी इसको। बात नहीं करेगा, अजियत देंगे तेरे को। सीना बंद कर दिया और क्या सर, तकलीफ दी तूने इसको? और क्या तकलीफ दी? अच्छा तूने पकड़ा कहां से था? कौन से इलाके से पकड़ा था? गली में। ये क्या कर रही थी तू? क्या कर रहा था? बच्चे को लेके जा रही थी। हाँ तो तेरे को क्या तकलीफ थी गरीब ने, ये बता। ये तकलीफ क्या थी तेरे को जब गली में लेके जा रही थी अपने बच्चे को? तो क्या तकलीफ थी? उसके हाथ में बहुत सारा सामान था, तो असल बात बता, असल बात। असल बात तू उंगली में पेन डाल इसके यार, कुत्ते के तकलीफ थोड़ी बोले। बात नहीं करेगा शराबत से? सही बात नहीं करेगा, पूरी बात नहीं करेगा, अजियत देंगे। वो करीब कर इसका चेहरा मोबाइल से, मोबाइल से करीब कर चेहरा, धक्का दे इसको ऊपर सर से, आगे कर। हाँ बोल, क्या बोल रहे हैं? हाँ आगे बता। से जाती थी। फिर इसको पकड़ लिया। क्यों पकड़ लिया है? तेरी माँ लगती है क्या? क्यों पकड़ा तूने इसको? क्यों पकड़ा जल्दी बता। नहीं बताएगा? नहीं बताएगा बाबा? इसको थोड़ा एक थप्पड़ लगाओ जोर का। आगे बोल, कुत्ते का बच्चा। हाँ बता, क्या तकलीफ दी इसको? क्या पूछो है? क्या हुआ था? हाँ तो तूने तो 4-5 दिन पहले नहीं पकड़ा, ये झूठ बोलता है। सच बता, तूने कितने टाइम से पकड़ा हुआ है इसको? उंगली उंगली में पेन लगा, उंगली में पेन लगा। सच झूठ बोल रहा है, ये थप्पड़ लगा जोर का इसको, लगा थप्पड़ टाइट। बोल, शादी के पहले से जानते हैं, शादी के बाद से? 4-5 दिनों से पकड़ा मैं, यही दिनों से पकड़ा मेरा। अच्छा अभी तू बता, जिन्नातों में से है तू?
جلدی بتا کس میں سے، جناتوں میں سے، جلدی بتا. اچھا مسلمان ہے ہندو ہے؟ پوچھو اس کو، سامنے لاؤ، چہرہ بھاگ گیا ہے. ہاں آنکھیں کھولو، اب بتا مسلمان ہے ہندو ہے؟ کون مسلمان ہے، سنی ہے یا تو؟ جلدی بتا. اور تو، اور تو بولے سنی ہے مسلمان. اور تو ہندو ہے؟ تم کون؟ ابے بھائی پین لگاؤ نا، اذیت دو نا تھوڑی سی اس کی. دوسرے انگلی میں لگا، دوسرے پاؤں، دوسرے ہاتھ میں لگا. اچھا بات سن، مسلمانوں کا کام ہے ایسے غلط کام کرنا. اچھا تو جناتوں میں سے یا مرا ہوا ہے تو؟ آگے کول بولو، آگے کول. اب پوچھو اس کو، اوے آنکھیں کھول، بڑی بڑی بابا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال، ادھر لینس کو دیکھ، نظر کیا آ رہا ہے. خبردار جو لڑکی کو بیچ میں لایا تو کتے. اب بتا چھوڑ کے جانا نہیں جانا اس کو؟ اچھا کہاں جائے گا چھوڑ کے اس کو؟ پوچھو کہاں جاؤ گے چھوڑ کے اس کو؟ نہیں وہاں پر کیا، کہاں واپسی، کہاں چل چل تو اپنا کام کر، بتا میرے کو کہ تو مر چکا ہے یا زندہ ہے. تو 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 جناتوں میں سے؟ اچھا بات سنو گلی والے مسلمان، بس ایسے بیٹھا رہے اس کو کوئی تکلیف نہیں دینا. ہاتھ میں تکلیف دی ہوئی تو ہٹا دو، ذرا تکلیف دی ہوئی تو ہٹا دو. کوئی تکلیف نہیں دینا. میں اس کو پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں اپنے والے بھیج رہا ہوں یہاں سے، اس کو کوئی پکڑتا ہے نہیں پکڑتا ہے بتائے مجھے. حضرت اسو محمد اسو جاؤ یار، ذرا دیکھو یہ بتا رہا ہے میں جناتوں میں سے ہوں. اس کے ہاتھ پکڑو جا کے، تیرے ہاتھ پکڑے کسی نے، چیک کر. بابا گلا بھی پکڑو اس کا، گلا پکڑا تیرا کسی نے؟ ابے وہ بھائی میں نے یہاں سے بھیجے اپنے والے تیرے کو، جن کے بچے وہ ہمارے والے، تیرے کو پکڑا نہیں پڑا یہ بتا. حضرت یوسف محمد یوسف دونوں ہاتھ پکڑو اس کے، گلا بھی پکڑو، پسلیاں بھی پکڑو خبیث کی. اگر یہ جناتوں میں سے اس کو لے کے جاؤ نیاز صاحب کے پاس، اور اگر یہ مرا ہوا ہے تو اس کو لے کے جاؤ عیسیٰ نگری قبرستان. بات سنو گدے، بات سن میری، سنیا کو بیچ میں نہیں لانا. اس کو بولو سنیا کو نہیں لا بیچ میں. ہاں بات سن، بات سن، اگر تو جناتوں میں سے ہے نا تو جناتوں کی جیل میں جائے گا تو. کیا بولا میں نے؟ اور اگر تو مرا ہوا ہے تو ہمارے والے تجھے لے کے جائیں گے عیسیٰ نگری قبرستان. ہاں ہاں تو یہ مرا ہوا ہے، اس کو عیسیٰ نگری قبرستان میں لے کے جائیں گے یعقوب شاہ بابا کے مزار پہ. وہ تو وہاں جا کے اس کو بول ہمارا سلام دے گا، ہمارا نام بول پیر صوبت کلندری. نام دو، بولو سلام بھیجنا ہے پیر صوبت کلندری کا. وہ کلندری پیالہ تیار کرا بھائی اس کے لیے جلدی. ایک شیشے کا گلاس لے، اس میں میرے سامنے مرچی ڈال، میرے سامنے پانچ چمچ ڈال چائے کی چھوٹی. کول کٹ گئی، کول کر لو، کول کٹ گئی ہے، کول کر لو. اور تو پانچ چمچ لال مرچ کی ڈال.
पांच चम्मचे लाल मिर्च, अभी कॉल लग जाएगी बेटा, कॉल लग जाएगी, कनेक्शन मिलेगा तो कॉल लग जाएगी, ठीक है, कॉल लग जाएगी, अल्लाह ने, ये नेट का इशू आ रहा है ना, मसला तो यही है ना, नेट का इशू नहीं आ रहा था तो हाथों हाथ काम करते थे, जान छूट जाती। एक मिनट, एक मिनट, ओ मुन्ना बोलो, हाथ कब कपा रहा, कपाने दे भाई, बोलो भाई, ऐसे ही बैठा रहे खामोश, और सनिया को छोड़ के जाना नहीं जब तक हम नहीं बोलते। अल्लाह पाक तेरा।